आया तो देखा था कि स्ट्रेचर पर बुजुर्ग पड़े हुए थे जो बेचारे दर्द की वजह से या सर्दी की वजह से सूंघ रहे थे। फिर मैंने नर्स से कहा कि यार बाजी इसको कोई दवाई वगैरह दी है, ये कब का आया हुआ है? कहती भाई डॉक्टर ने नहीं लिखी तो मैं कैसे दवाई दूं। वाइफ से पूछा भी इसको क्या हुआ, कपड़ा इसके ऊपर डला हुआ, तो उसने कहा 15-20 मिनट में बाद वो मर गया था। सुबह आप आए हैं यहाँ पर? जी सर। तो अमले की क्या सूरत हाल थी कि अमला ड्यूटी पर मौजूद था? मैं सर नर्स एक सोई थी, डॉक्टर जो है अपने वो मतलब कि अपनी कुर्सी के साथ उसका बेड है उसके ऊपर सोया हुआ था। मुझे पता चला है कि वो पेशेंट कोई जो है ना वो एक्सपायर हो गया है। वो कहते हैं कि वो एडिक्ट था, नशई था, पता नहीं क्या था। तो हम इस मामले की भी इंशाल्लाह पूरी इंक्वायरी करेंगे और जो भी कल्प्रेट है ना इनके खिलाफ इंशाल्लाह पूरी कार्रवाई करेंगे। पर जो नशई है ना वो आयत है तो उसका इलाज क्या नहीं होता है इस हॉस्पिटल में? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल 50 न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल जड़ावाला में, जहां पर जो शख्स है वो डॉक्टरों की लापरवाही की वजह से, तिबी इमदाद ना मिलने की वजह से दम तोड़ जाता है। तो यहाँ पर जो उस वक्त जो यहाँ पर जो मरीज़ मौजूद थे उनसे पूछते हैं कि क्या वाक़या हुआ है जिन्होंने यहाँ पर उसको यहाँ पर डॉक्टरों को कहकर, डॉक्टर सोए हुए थे, दूसरा अमला भी सोया हुआ था, सिर्फ एक वार्ड बॉय जो वो ड्यूटी पर जाग रहा था वही मरीज़ों की ट्रीटमेंट कर रहा था। तो इनसे ये जो हमारे साथ मौजूद हैं, इनका नाम अल्लाह दिता प्राचा है, ये बता रहे हैं कि मैं एक समाजी वर्कर हूँ जड़ावाला का। तो इनके ज़ोर शोर पर जो मरीज़ को जिसकी डेथ हुई है तो उसको इन्होंने ट्रीटमेंट दिलवाई, उसको कंबल वगैरह उसके ऊपर डलवाया। तो जब इन्होंने अभी आकर देखा है तो वो मरीज़ एक्सपायर हो चुका था। तो इस पर इन्होंने एक एप्लीकेशन भी मूव की है जो हेल्थ इंतज़ामिया है। तो हम इनसे पूछते हैं कि सारा वाक़या कैसे हुआ। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। अच्छा सर, आप सुबह कितने बजे यहाँ पर आए और किस वजह से आए थे आप? जी मैं सुबह 4 बजे आया हूँ। मेरी वाइफ की ना गुर्दे में पेन थी तो उसके इसलिए मैं आया हूँ इमरजेंसी में। मैं आया हूँ तो देखा था कि स्ट्रेचर पर बुजुर्ग पड़े हुए थे जो बेचारे दर्द की वजह से या सर्दी की वजह से सूंघ रहे थे। तो मैंने कहा यार इंसानियत के नाते इसको स्ट्रेचर पे तो बेड पे तो डालो यार, या इसके ऊपर कोई कंबल वगैरह डाल दो, आपके इमरजेंसी में कंबल नहीं है। तो वो जो है उसका नाम इकराम या वगैरह पता नहीं क्या नाम था, इकराम मेरा ख्याल नाम था। उसने कहा अच्छा अच्छा करते हैं यार। फिर मैंने नर्स से कहा कि यार बाजी इसको कोई दवाई वगैरह दी है, ये कब का आया हुआ है? कहती भाई डॉक्टर ने नहीं लिखी तो मैं कैसे दवाई दूं। मैंने जब डॉक्टर से कहा तो डॉक्टर सोया हुआ था, उसकी जगह पे इकराम पर्चियां लिख रहा था। तो मैंने कहा इकराम भाई इसको भी यार कोई दवाई वगैरह दे दें, या इसको आपकी क्या ड्यूटी है? कहती मेरे इधर भी ड्यूटी है, वार्ड में भी ड्यूटी है। मैंने कहा क्या आपकी ड्यूटी क्या है? कहता वार्ड बॉय। मैंने कहा वार्ड बॉय है तो फिर इसको कम से कम उठा कर बेड पे तो लिटा दे, इतना तो हमारा हक है। कहता आओ मेरे साथ। मैंने टांगों को पकड़ा और उसने सर से पकड़ा, हमने बेड पे लिटाया। फिर मैंने उसको कहा कि यार इसको कंबल भी कराओ, उसने फिर कंबल करवाया। उसके बाद डॉक्टर को मैंने जब कहा कि यार इसको कोई दवाई वगैरह, इस बेचारे के लिए भी तो कोई होनी चाहिए दवाई, कुछ तो दवाई दो। नर्स को कहता यार कुछ इसको लगा दो यार, कुछ ना कुछ लगा दो इसको। तो जब मेरे खड़े ही उसने आते सारी नर्स ने ना यहाँ पे उसको ड्रिप लगाई है। मैंने कहा बाजी आप इसको बाजू में लगाते या टांग में लगाते, मैं ये देखता हूँ कि टांगे में लगती हैं या बाजू में लगती, तो आपने यहाँ पे लगाई। कहते भाई इसको इधर ही लगनी है। मैंने कहा ठीक है, मैं रिलैक्स हो गया। मैं उसके बाद घर चला गया कपड़े चेंज करने। मैं जब दोबारा मेरी वाइफ इधर ही थी इमरजेंसी में, मैं दोबारा मैंने वाइफ से पूछा भी इसको क्या हुआ, कपड़ा इसके ऊपर डला हुआ, तो उसने कहा 15-20 मिनट में बाद वो मर गया था। तो मैंने कहा मर गया? वो तो बिल्कुल जैसे सूंघ रहा था, ठीक था, लेकिन अब मर भी गया। कहती हाँ आपके बाद ना 15-20 मिनट बाद मर गया। मैं इसके बारे में एमएस से बात की कि यार इनको यार कोई थोड़ा सा समझाओ कि इनकी वजह से, ये लापरवाही की वजह से ये मरा है। एमएस ने कहा ठीक है यार मैं फैसलाबाद हूँ, मैं आऊँगा तो फिर देखूँगा। उसकी जगह पे इंचार्ज बैठे हुए थे अकरम साहब से भी मैंने बात की। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है मैं डॉक्टरों से कहूँगा, अभी तो वो ड्यूटी से चले गए हैं, वो आएँगे, वो उनसे बात करेंगे, अभी तो वो सोए होंगे, फिर आएंगे तो मैं करूँगा। मैंने कहा यार इसका आपको क़यामत वाले दिन इसका जवाब दे होना कि आपके हॉस्पिटल में एक बंदा दवाई की वजह से वो मर गया या आपकी लापरवाही की वजह से। कहता ठीक है बस ठीक है, आपने बता दिया ना, बस ठीक है। अच्छा, जब सुबह आप आए हैं यहाँ पर? जी सर। तो अमले की क्या सूरत हाल थी कि अमला ड्यूटी पर मौजूद था कि अपने अपने जो? जब मैं आया हूँ सर, नर्स एक सोई थी, एक बैठी थी, वो दवाई वगैरह दे रही थी। इकराम जो है वो पर्चियाँ लिख रहा था और मतलब कि जो आता था उसको बीपी लिख कर दे देता था। डॉक्टर जो है अपने वो मतलब कि अपनी
کرسی کے ساتھ اس کا بیڈ ہے اس پہ اوپر سویا ہوا تھا چادر لے کے. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے یہاں پر جو شہری تھے جو بتا رہے ہیں کہ ان کا نام اللہ تعالیٰ پریچا ہے، یہ ایک سماجی ورکر ہے، تو یہ اپنی میسز کو لے کر یہاں پر آئے تھے. صبح جو یہاں پر آئے ان کے ٹریٹمنٹ کے لیے، تو یہاں پر جو عملہ تھا وہ سویا ہوا تھا. صرف ایک وارڈ بوائے جو تھا یہاں پر وہ مریضوں کی ٹریٹمنٹ کر رہا تھا. تو ناظرین، اکثر ایسے واقعات ہوتے ہیں جس میں مریض جو ہے یہ ڈاکٹروں کی لاپرواہی کی وجہ سے اپنا زندگی کی بازی ہار جاتا ہے. ابھی گزشتہ جو چند دن پہلے جڑا والا ہی کا ایک علاقہ ہے ستیانہ کا، وہاں پر رورل ہیلتھ سینٹر میں وہاں پر بھی یہی صورتحال دیکھی گئی کہ ایک وہاں پر صفائی کرنے والا جو موجود تھا، وہی جو آنے والے مریض ہیں ان کی دیکھ بھال کے لیے وہاں پر کام کر رہا تھا، اور ڈاکٹر جو تھا وہ اپنے گھر میں سویا ہوا تھا اور باقی جو عملہ تھا وہ بھی غائب تھا. تو وہ مریض جو ہے وہاں پر 15 منٹ تڑپ تڑپ کے اس نے جان دے دی. تو یہی صورتحال یہاں پر بنی ہے کہ یہاں پر بھی اس کی مریض کی جو بہتر صورتحال نگہداشت نہ کرنے کی وجہ سے وہ زندگی کی بازی ہار گیا. تو ناظرین، ایسے ہی کئی واقعات ہیں کہ جو ہمارے مسیحا ہیں جنہوں نے انسانی جانیں بچانی ہوتی ہیں، وہ ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اپنے جو یہاں پر آنے والے جو ان کے پاس مریض ہیں ان کو فوری طبی امداد دی جائے. حالانکہ جو حکومت وقت ہے، پنجاب حکومت ہے، انہوں نے ہر سہولت جو ہے ہمارے ہاسپٹل میں، سرکاری ہاسپٹل میں دی ہوئی ہے تاکہ کوئی بھی مریض بغیر طبی امداد کے یہاں سے نہ جائے. تو ناظرین، جو آج کا یہاں پر واقعہ ہوا ہے، ایک جو شخص ہے وہ اپنی زندگی کی بازی ہار گیا. تو اس حوالے سے ہم جانیں گے یہاں پر جو اس ہسپتال کے جو ایم ایس ہیں ان سے ہم بات کریں گے. جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اے ایم ایس تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال جڑاوالا ڈاکٹر اکرم صاحب. ان سے پوچھتے ہیں کہ جو صبح یہاں پر جو مریض جو یہاں پر ایکسپائر ہوا ہے ڈاکٹروں کی ان کے عملے کی غفلت کی وجہ سے، تو یہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی سر، یہ صبح جو یہاں پر مریض ہے وہ سنا ہے کہ ڈاکٹروں کی غفلت کی وجہ سے، عملے کی غفلت کی وجہ سے، کیونکہ جب وہ جو شکایت کنندہ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جب میں اپنی میسز کو یہاں پر لے کر آیا تو جو عملہ تھا وہ سویا ہوا تھا، ایک جو وارڈ بوائے تھا وہ صرف جاگا ہوا تھا جو مریضوں کی وہ ٹریٹمنٹ کر رہا تھا. تو اس بارے میں آپ نے کیا، آپ کے علم میں یہ بات آئی ہے؟ نہیں، میں صبح ہی آیا ہوں، مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ پیشنٹ کوئی جو ہے نا وہ ایکسپائر ہو گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ وہ ڈکٹ تھا، نشئی تھا، پتہ نہیں کیا تھا، بہرحال جو بھی تھا مجھے نہیں پتہ. میں ابھی ایم ایس صاحب جو ہے نا وہ فیصل آباد میٹنگ میں ہیں، وہ واپس آتے ہیں تو ہم اس معاملے کی بھی انشاءاللہ پوری انکوائری کریں گے اور جو بھی کلپریٹ ہے نا ان کے خلاف انشاءاللہ پوری کارروائی کریں گے. تو ابھی ہم پتہ کر رہے ہیں کہ کون کون بندہ تھا جو بھی جس نے کوئی کوتاہی کی ہے نا ان کے خلاف انشاءاللہ کارروائی ہوگی. اچھا سر، جیسے آپ نے بات کی کہ بتایا جا رہا ہے کہ جو پیشنٹ تھا جو یہاں پر ایکسپائر ہوا ہے وہ نشئی تھا، کیا آیا کہ یہاں پر جو نشئی ہے نا وہ آیت ہے تو اس کا علاج کیا نہیں ہوتا ہے اس ہاسپٹل میں؟ نہیں، بالکل کرنا چاہیے. اور انسان تو ہے نا، یہ تو نہیں ہے بات کہ بھی اب اس کے ساتھ اگر اس کے کوئی لواحقین وغیرہ نہیں آئے یا کوئی بھی نہیں آیا تو پھر بھی ان کو تو چاہیے کہ ان کی ٹریٹمنٹ پورے صحیح طریقے سے کریں. ان کا حق بنتا تھا جو بھی اس کو پورا ڈیل کرتے، اس کو جو بھی میڈیسن وغیرہ یا جو بھی ہے. اب ہمیں نہیں پتا کہ ان کو اس کو دوائی ملی ہے یا نہیں ملی ہے، ابھی ہم انکوائری کریں گے انشاءاللہ تو پتہ چلے گا سارا کس کی کوتاہی ہے، کس کی وجہ سے سارا معاملہ ہوا ہے جو بھی. جی ناظرین، یہ تھے اے ایم ایس ڈاکٹر اکرم صاحب جن کا کہنا تھا کہ ایم ایس صاحب جو ہیں وہ فیصل آباد سی او صاحب کی میٹنگ میں گئے ہوئے ہیں. وہ جو ہی آتے ہیں تو ہم انشاءاللہ اس معاملے کی انکوائری کرتے ہیں. جو اس معاملے میں جس کی کوتاہی نظر آئی تو اس کے خلاف سخت محکمانہ ایکشن لیں گے اور ان کے خلاف جو رپورٹ بنا کر اعلیٰ افسران کو بھیجی جائے گی تاکہ آئندہ ایسا واقعہ جو ہے وہ لاپرواہی ہے نہ برتی جائے.